अस्सलातु वस्सलामु अलैका सय्यदी या रसूल अल्लाह। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन क्या हाल है? क्या उम्मीद है कि आप ठीक होंगे। अल्लाह ताला सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। जी नाज़रीन, आज हम सूरह बकरा के आयत नंबर 96 का अगला हिस्सा पढ़ेंगे, तो हम सबक शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वलतजिदन्नहुम अहरसन्नासि अला हया वमिनल्लज़ीना अशरकू यवद्दु अहदुहुम लौ युअम्मरु अल्फ सनह वमा हुवा बिमुज़हज़िहिही मिनल अज़ाबि अन युअम्मर वल्लाहु बसीरुम बिमा यअमलून। वमा हुआ, जी वाव पे ज़बर है, मीम पे भी ज़बर है और साथ में अलिफ है, तो ये अलिफ मद्दा हो गया। मीम की आवाज़ को हम एक अलिफ के बराबर खींचेंगे। वामा, आवाज़ को नाक में नहीं लेके जाना। वामा, आगे हा पे पेश है, वाव पे ज़बर है, तो दोनों में से किसी को खींचना नहीं है। वामा हुआ, वामा हुआ बिमुज़हज़िहिही, बा के नीचे ज़ेर, मीम पे ज़बर और ज़ा पे भी ज़बर। ज़ा को हम सीटी की आवाज़ के साथ पढ़ेंगे और आगे हा के साथ मिलाएंगे क्योंकि हा साकिन है। बिमुज़ह, बिमुज़ह, आगे फिर ज़ा के नीचे ज़ेर है, तो इसको बिल्कुल खींचना नहीं है। बिमुज़हज़ी, बिमुज़हज़ी, आगे हा, पहला हा जो है हल्की है, उसके नीचे ज़ेर है, और दूसरा हा जो है उसके नीचे खड़ा ज़ेर है, तो पहले हा को हम नहीं खींचेंगे, दूसरा जो हा है उसे हम एक अलिफ के बराबर खींचेंगे। बिमुज़हज़िही, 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 आगे फिर मीम के नीचे ज़ेर है, नून पे ज़बर है और लाम साकिन है। नून का ज़बर हम लाम के साथ मिलाएंगे। मीनल, मीनल, बिमुज़हज़िही मीनल, आगे फिर ऐन पे ज़बर, ज़ाल पे ज़बर और साथ में अलिफ, तो ये अलिफ मद्दा हो गया। ज़ाल की आवाज़ को हम नरमी से पढ़ते हुए एक अलिफ के बराबर खींचेंगे। मीनल अज़ा, मीनल अज़ा, मीनल अज़ा, आगे फिर बा के नीचे ज़ेर है, इसे बिल्कुल नहीं खींचना। मीनल अज़ाबी, बिमुज़हज़िही मिनल अज़ाबि अन युअम्मर, हमज़ा पे ज़बर और नून साकिन, नून साकिन के बाद या आ रहा है, नून साकिन के बाद या आए तो ये इदगाम का कायदा होता है, या हरफ इदगाम में से है, तो हम यहाँ पे नून की आवाज़ को या में मिलाकर पढ़ेंगे और गुन्ना भी करेंगे, इदगाम बिल गुन्ना। ऐय्यो, अय्यू, अय्यू पढ़ेंगे तो वो लफ्ज़ सही नहीं है। ऐय्यू, नून की आवाज़ को लाइट सा लेके फिर हम या को पढ़ेंगे, साथ मिलाएंगे। ऐय्यू, ऐय्यू, आगे आइन पे ज़बर है और मीम मुशद्दद है। मीम मुशद्दद और नून मुशद्दद जहाँ पे भी आ जाए उन पे गुन्ना ज़रूर होता है। यहाँ पे भी हम इनको मीम के साथ मिलाएंगे और गुन्ना भी करेंगे। अब मीम पे भी ज़बर है, रॉ पे भी ज़बर है, लेकिन रॉ पे हमने वक्फ करना है, तो रॉ को हमने साकिन कर देना है। जब रॉ साकिन हो जाएगा उससे पहले भी लफ्ज़ पे ज़बर है, तो हम रॉ को पूरी ही पढ़ेंगे, मोटा करके ही पढ़ेंगे। ऐन युअम्मर, ऐन युअम्मर मिनल अज़ाबि अन युअम्मर
واللہ، واو پہ زبر اور ساتھ میں اس میں جلالت اللہ، تو واو پہ زبر ہونے کی وجہ سے اس میں جلالت اللہ کو ہم موٹا کر کے پڑھیں گے، واللہ، واللہ، واللہ۔ اس میں جلالت اللہ سے پہلے اگر زبر یا پیش ہو تو ہم اس میں جلالت اللہ کو موٹا کر کے پڑھتے ہیں، اور اگر زیر ہو تو پھر ہم اس میں جلالت اللہ کو باریک پڑھتے ہیں، واللہ۔ یہاں پہ ہمارے پاس اس میں جلالت اللہ سے پہلے زبر ہے تو ہم اسے موٹا کر کے پڑھیں گے، واللہ بصیرم، با پہ زبر، صاد کے نیچے زیر اور یا ساکن، یا ساکن سے پہلے زیر ہے تو یہ یقیناً یا مدہ ہے، ہم صاد کی آواز کو موٹا کرتے ہوئے تھوڑا سا کھینچ لیں گے، بصری، بصری۔ آگے را پہ دو پیش کی تنوین ہے اور آگے ہمارے پاس با آ رہا ہے، تنوین یا ساکن حرف کے بعد اگر با آئے، تنوین یا نون ساکن کے بعد اگر با آئے تو یہاں پہ اقلاب کا قاعدہ ہوتا ہے، نون ساکن اور تنوین کے قواعد میں سے تیسرا قاعدہ ہے۔ اقلاب کیا ہے؟ اقلاب یہ ہے کہ نون ساکن یا تنوین کے بعد اگر با آئے تو ہم نون ساکن اور تنوین کی آواز کو میم میں بدل کر پڑھتے ہیں، یہ چھوٹا سا میم لکھا ہوا بھی ہوتا ہے، تو ہم یہاں پہ تنوین کی آواز کو میم میں بدل کر پڑھیں گے، نون میں نہیں، بصیرم، بصیرم بما۔ آگے با کے نیچے زیر ہے اور میم پہ زبر ہے، ساتھ میں الف ہے تو یہ الف مدہ ہو گیا، تو میم کی آواز کو ہم ایک الف کے برابر کھینچ لیں گے، بما، بما، بصیرم بما۔ آگے یا پہ زبر اور عین ساکن، یا کو ہم عین سے ملائیں گے، یا، یا۔ آگے میم پہ زبر ہے، اسے بالکل نہیں کھینچنا، بما یعلم، بما یعلم۔ آگے لام پہ پیش اور واو ساکن، تو یہ واو مدہ ہو گیا، لام کے آواز کو ہم ایک الف کے برابر کھینچیں گے، بما یعملو، بما یعملو۔ اس کے بعد پھر یہاں پہ رکوع بھی ختم ہو رہا ہے، آیت بھی ختم ہو رہی ہے، تو نون پہ ہم نے وقف کرنا ہے، تو نون کو ہم ساکن کریں گے، حرف مدہ کے بعد جب ہم نون کو ساکن پڑھیں گے تو یہاں پہ مد ہوگی، مد آرس، تو ہم تھوڑا لمبا کر کے کھینچ کے وقف کریں گے، بما یعملون، بما یعملون۔ جی ناظرین، آج کا سبق ہمارا یہیں تک ہے، ہم اسے ریپیٹ کریں گے، وَمَا هُوَ بِمُزَحْزِحِهِ مِنَ الْعَذَابِ أَن يُعَمَّرَ وَاللَّهُ بَصِيرٌ بِمَا يَعْمَلُونَ۔ صدق اللہ العظیم۔ جی ناظرین، آج کا سبق ہمارا یہیں تک ہے، آپ اسے ریپیٹ کر لیں، قواعد کی مشق کر لیں، اگر آپ کو ویڈیو کی سمجھ آئے، سبق کی سمجھ آئے تو پلیز ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیں، اور چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن دبا دیں تاکہ آنے والا ہر سبق آپ تک پہنچ سکے اور آپ فائدہ حاصل کر سکیں۔ ہمیں دعا میں یاد رکھیں، اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، اللہ حافظ۔